चलो। अल्लाह ताला की हम्म। बात ऐसी है जिनका इस्तेमाल किसी के मुकाबले में होता है, जैसा कि मकर, टैग, इस्तेहजा, मजाक उड़ाना और खिदा, धोखा देना। तो ये जो सिफात हैं, ये सिफात मुकाबलतन इस्तेमाल होंगे, मुकाबलतन यानी किसी के मुकाबले में इस्तेमाल होंगे। ठीक है। अब आगे पढ़ो। इन अल्लाह तबदु इन तुबदु खैरन। इन तुबदू खैरन औ तुख्फूहु औ ताफू अन सूइन फइन्नल्लाह काना अफुव्वन क़दीरा। वक़ौलुहु वलयअफू वलयस्फहू अला तुहिब्बून अला तुहिब्बून अन यग़फिरल्लाहु लकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिहि फबिइज्जतिक फबिइज्जतिक लअग़वियन्नहुम अजमईन। तबारक अस्म हम्म, रब्बिका ज़िल जलाली वल इकराम फ़अबुदूहु। बस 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 बस। ये जो आयतें हैं, पहले तर्जुमा देखो। इन तुबदु खैरन और तुखफूहु और ताफू अन सू फइन्नल्लाह कान अफुवन कदीरा। अगर तुम जाहिर करो किसी भलाई को, इन तुबदु, अगर तुम जाहिर करो किसी भलाई को, या ये कि उसको छुपा दो। अगर तुम जाहिर करो किसी भलाई को, या ये कि उसे छुपा दो, या किसी बुराई को माफ कर दो। ठीक है। अगर तुम किसी खैर को जाहिर करो या उसे छुपाओ, या किसी बुराई को माफ कर दो, यानी किसी जुल्म को माफ कर दो, तो अल्लाह माफ करने वाला है, कुदरत रखने वाला है। तर्जुमा सुना क्या लिखे? सुनाओ। अगर तुम जाहिर करो किसी भलाई को या ये कि उसे छुपा दो या किसी बुराई को माफ कर दो तो अल्लाह माफ करने वाला कुदरत रखने वाला है। दूसरी आयत, वलियाफू वलियस्फहू, चाहिए कि वो माफ कर दें और चाहिए कि वो दरगुजर फरमाएं। चाहिए कि वो माफ कर दें और चाहिए कि वो दरगुजर फरमाएं। क्या तुम नहीं चाहते हो कि अल्लाह तुम्हें माफ करे? और अल्लाह माफ करने वाला, रहम करने वाला है। कैसे? सुनाओ क्या लिखी? चाहिए कि वो माफ कर दे और चाहिए कि वो दरगुजर फरमाए। क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें माफ कर दे, और अल्लाह माफ करने वाला रहम करने वाला है। वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिहि वलिलमुमिनीन, और अल्लाह ही के लिए इज्जत है और उसके रसूल के लिए और मोमिनों के लिए। तो कैसे? सुनाओ। और अल्लाह के लिए इज्जत है और उसके रसूल के लिए और मोमिनों के लिए। फबिइज्जतिक लअग़वियन्नहुम अजमईन, बस तेरे इज्जत की कसम, मैं अलबत्ता जरूर उन तमाम को गुमराह करूंगा। बस तेरी इज्जत की कसम, मैं अलबत्ता जरूर उन तमाम को गुमराह करूंगा। बस तेरी इज्जत की कसम, मैं अलबत्ता जरूर उन उन तमाम। तमाम को गुमराह करूंगा। कैसे? तबारक अस्म रब्बिका दुल जलाल वल इकराम, तेरा रब का नाम बाबरकत है, जो इज्जत, जो जलाल और इकराम वाला है।
बुजुर्गी और इज्जत वाला है। ये फिर से बोलिए ना, इसका मतलब तेरे क्या है रब रब? तेरे रब का नाम बाबरकत है। तेरा रब का नाम बाबरकत है, जो बुजुर्गी और इज्जत वाला है। कैसे? ये सारा तर्जुमा एक बार सुनाओ मुझे, तेरे रब अब का जो लिखे हो नाम। शुरू से। इन तुम दो खैर, आयत पढ़ो इन तर्जुमा तुब करो। इन तुब्दु खैरन औ तुख्फूहु औ ताफू अन सुइन फइन्नल्लाह काना अफुवन कदीरा। अगर तुम जाहिर करो किसी भलाई को या ये कि उसे छुपा दो या किसी बुराई को माफ कर दो तो अल्लाह माफ करने वाला कुदरत रखने वाला है। वलियाफू हम्म, वलियस्फहु अला तुहिब्बूना अन यगफिरल्लाहु लकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। चाहिए कि वो माफ कर दे और चाहिए कि वो दरगुजर फरमाए। क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें माफ कर दे, और अल्लाह माफ करने वाला रहम करने वाला है। वलिल्लाहिल हम्म, इज्जतु वली रसूलिही, और अल्लाह के लिए इज्जत है और उसके रसूल के लिए और मोमिनों के लिए। फबिइज्जतिका हम्म। लअुग- लअुगरियन ल- लअुगबियन्नहुम अजमाइन लअुग़वियन्नहुम अजमईन। लअुगबियन्नहुम अजमाइन। बस तेरी इज्जत की कसम, मैं अलबत्ता जरूर उन तमाम को गुमराह करूंगा। तबारकस्मु हम्म। रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। तेरा रब तेरे रब का नाम बाबरकत है, जो बुजुर्ग और इज्जत वाला है। इन इन आयात में अल्लाह अज़्ज़ा वजल के लिए जिन सिफात को साबित किया गया वो ये है, अफूवन, यानी अल्लाह सिफत अफू से मुत्तसिफ है। अफू का माने माफ करना, तो अल्लाह की सिफात में सिफत अफू है। दूसरी सिफत इसमें क्या है, कदीर है, अफूवन कदीरा। तो गया अल्लाह कुदरत के बावजूद माफ करने वाला है। तो माफ करना दो किस्म का है। एक तो यह है कि इंसान को बदला लेने की कुदरत नहीं है, वो माफ कर दिया, ये कमाल नहीं है। कमाल ये है बदला लेने की कुवत है, बदला लेने की ताकत है, लेकिन इसके बावजूद इंसान उसको माफ कर दे। तो अल्लाह अफू है, यानी माफ करने वाला है, और कदीर है, कुदरत वाला, यानी कुदरत के बावजूद माफ करने वाला है। ऐसे ही अन यगफिरल्लाहु लहुम लकुम, के अल्लाह के लिए मगफिरत दी गया। अफू और अ, गफूर का माना एक है। तो और फिर इसके साथ रहीम, अल्लाह रहमत वाला है। बाकी आयतों में अल्लाह के लिए इज्जत को साबित किया, वलिल्लाहिल इज्जतु, इज्जत है अल्लाह के लिए। फबी इज्जत ही कहा, इब्लिस ने कहा है अल्लाह तेरी इज्जत की कसम। इसने भी अल्लाह के लिए इज्जत को साबित किया, और इसी मायने में इकराम है। तो गया अल्लाह इज्जत वाला भी है, इकराम वाला भी है। तो इन आयत में अल्लाह ताला के इन सिफात का जिक्र किया गया। वो सिफात क्या है? सिफत अफू, सिफत कुदरत, सिफत मगफिरत, सिफत रहमत, सिफत इज्जत और इकराम। ये सब क्या है? अल्लाह ताला की सिफात में से है। बताओ इन आयत में अल्लाह ताला की क्या सिफात है? सिफत अफू, सिफत कुदरत, सिफत मगफिरत, सिफत रहमत। और वलिल्लाहिल इज्जत हो, सिफत इज्जत बोलो, सिफत इज्जत। और जलाल और इकराम, यानी अल्लाह सिफत जलालत से मुत्तसिफ है, जलाल यानी बुजुर्गी वाला, और इकराम वो भी इज्जत के माने में। ये सारे के सारे अल्लाह ताला की सिफात हैं, जिनका इन आयात में तस्करा किया गया है। समझ गए? जी समझ गए। अब आयतों की तशरीह सुनो।
یہ امتحان میں مطلوب نہیں ہے، بس آیت کو سمجھ جاؤ۔ پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم کسی نیکی کو کھلے عام کرو، یا کہ چھپا کر کرو، یا کہ مطلب اللہ جانتا ہے، کسی نیکی کو کھلے عام کرو یا کہ چھپا کر کرو، اور ایسے ہی کسی برائی کو معاف کرو۔ برائی کو معاف کرنے مطلب کیا ہے؟ کوئی تمہارے ساتھ برا سلوک کیا، تم پر ظلم کیا، تم اس سے معاف کرو، تو اللہ عفو و قدیر ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی قدرت کے باوجود معاف کرنے والا ہے، تو تم بھی قدرت کے باوجود لوگوں کو معاف کرو گے، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے گا۔ سمجھ گئے؟ اچھا، دوسری آیت جو ہے وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، یہ آیت جو ہے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شان میں نازل ہوئی۔ ہوا یہ کہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک خالہ زاد بہن کے بیٹے مصطح بن اساسہ تھے۔ نام کیا؟ مصطح، مصطح بن اساسہ، بولو، مصطح بن اساسہ، یہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خالہ زاد بہن کے بیٹے تھے۔ تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جو تہمت لگائی گئی تھی عبداللہ ابن ابی ابن سلول کی جانب سے، تو اس میں کیا ہے، مصطح بھی شریک ہو گئے قیاس آرائی کرنے میں، کیونکہ مصطح دھوکے میں آ گئے۔ تو جب ابو ام المومنین کے برات کے بارے میں سورہ نور کی آیت نازل ہوئی، تو ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غصے سے کہا اب میں مصطح کی کفالت نہیں کروں گا۔ مصطح غریب تھے، ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصطح کو ہر ماہ کوئی وظیفہ دیتے تھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ مصطح میری بیٹی کے مسئلے میں ملوث ہے، کہا کہ میں مصطح کو اب ماہانہ وظیفہ نہیں دوں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس پر کہا چاہیے کہ وہ معاف کریں، درگزر کریں، کیا تم نہیں چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ اللہ غفور رحیم ہے، جیسا تم چاہتے ہو کہ اللہ تم کو معاف کرے، اللہ تم کو درگزر کرے، تم بھی لوگوں کو معاف کرو، لوگوں کو درگزر کرو۔ سمجھ گئے نا؟ جی جی اچھا، تیسری آیت جو ہے وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، یہ آیت اصل میں منافقین کے سردار عبداللہ ابن ابی ابن سلول کے تعلق سے نازل ہوئی۔ کسی جنگ میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے باہر گئے تھے، تو راستے میں عبداللہ ابن ابی ابن سلول نے کہا کہ مدینے میں داخل ہونے کے بعد ہمیں کا جو عزت والا ہے ذلیل کو مدینے سے باہر نکال دے گا۔ تو اس وقت لشکر میں منافقین بھی ہوتے تھے، کیونکہ اس کا کہنا یہ تھا کہ عزت والا وہ ہے اور اس کے ماننے والے ہیں، اور اللہ کے رسول کیا ہے، عزت والے نہیں ہیں، تو اللہ کے رسول اور مومنوں کو مدینے سے نکال دیں گے۔ تو اس پر اللہ تعالیٰ نے کہا اصل عزت تو اللہ کے لیے ہے، رسول کے لیے ہے اور مومنوں کے لیے ہے۔ یا عزت کا معنی اکرام کے بھی ہیں، اور عزت کا معنی غلبہ کے بھی ہیں۔ جس کو عزت ملتی ہے اسے دوسروں پر غلبہ حاصل ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد جو آیت ہے فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، تیری عزت کی قسم میں ان ساروں کو البتہ ضرور گمراہ کروں گا۔ تو یہ ابلیس کے بارے میں نازل ہوئی کہ ابلیس کو جب اللہ تعالیٰ نے جو ہے اپنے دربار سے نکال دیا اور قیامت تک کے لیے اس پر لعنت برسائی، ابلیس نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ تم مجھے قیامت تک کی عمر دے تاکہ میں آدم کی اولاد کو بہکا سکوں۔ تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے، تجھ کو جو ہے مہلت دی گئی۔ اب اس کے بعد اس نے کہا تیری عزت کی قسم میں ان ساروں کو گمراہ کر کے رہوں گا۔ تو یہاں عزت سے مراد یہ اللہ تعالیٰ کی عزت، یعنی اللہ تعالیٰ صفت عزت سے متصف ہے، اللہ کے لیے عزت ہے۔ عزت کا معنی بزرگی بھی ہے، عزت کا معنی غلبہ کی بھی ہے۔ اور جو آخری آیت ہے تبارک اسم ربک ذو الجلال والاکرام، تیرے رب کا نام بابرکت ہے۔ وہ رب کیسا ہے؟ جلال، جلا، تبارک اسم ربک، تیرے رب کا نام بابرکت ہے۔ وہ نام کیسا ہے؟ جلال اور عزت والا ہے۔ تو گیا اللہ تعالیٰ جلال من عظمت، عظمت والا ہے،
اور اللہ عز و جل عزت والا ہے، سمجھ گئے؟ تو ان آیات میں اللہ تعالیٰ کے ان صفات کا ہمیں علم ہوتا ہے. تو انشاءاللہ پھر کل جو ہے جس دیگر صفات ہیں، جو صفات نفی میں آئے ہیں، ان کا انشاءاللہ کل ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، السلام چلو. علیکم.